बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज जो मेरा मौज़ू है बड़ा अहम और बड़ा आपके लिए इंतहाई बेहतरीन मौज़ू है, जिसमें आपको इस किस्म की मालूमात शायद पहले ना किसी ने दी हों। तो ये जो मौज़ू है इसको आपने इसके एंड पे मैं आपको वो वीडियो भी दिखाऊंगा छोटी सी, जो वहाँ पे बनी हुई है, और कुछ बातें यहाँ मैं बता दूंगा आपको ताकि आपके लिए आसानियाँ आ जाएँ। दौरान उम्रा या दौरान तवाफ़ अगर आपको वहाँ पे ज़रूरियात से फ़ारिग़ होने का आ जाता है, आपको ऐसा मौका आ जाता है कि आपको वॉशरूम जाने की ज़रूरत पेश आ जाती है, तो इस सिलसिले में या आपको वहाँ से निकलना पड़ जाता है किसी भी किस्म के काम के लिए, या वापस जाना चाहते हैं आप होटल में, तो उम्रा तो मुकम्मल करके ही यहाँ से आप निकलेंगे, लेकिन उससे पहले भी अगर आपने वहाँ से निकलना है तो एक लंबा चक्कर काटने से बच सकते हैं आप उसमें। जहाँ पे मुताफ में जब सहन में आप तवाफ़ कर रहे हैं या नमाज़ पढ़ रहे हैं, और अगर आप वहाँ से बाहर निकलना चाहते हैं या आपको किसी ज़रूरत के तहत बाहर निकलना पड़ जाता है वॉशरूम के लिए, तो इस सिलसिले में आपकी रहनुमाई करता चलूँ कि जब आप सहन से बाहर निकलेंगे ना, इसका सबसे बेहतरीन अच्छा और शॉर्ट रास्ता जो मैं आपको बता दूँ वो ये है कि जब आप अंदर ग्रीन लाइट वाले के बिल्कुल साथ ही एग्ज़िट रखा हुआ है उन्होंने, वहाँ से आप जब जैसे ही निकलेंगे तो पीछे आ जाएंगे बरामदे। बरामदे से थोड़ा सा लेफ़्ट होके, तो वहाँ पे आपको बाबुल सलाम वाली साइड पे जो नई एक्सटेंशन बनी है, गेट नंबर 19 और गेट नंबर 20, इससे जब आप निकलेंगे बाहर तो फौरी तौर पे आपको एग्ज़िट भी मिल जाएगा और रास्ता भी शॉर्ट है। अगर वहाँ से वापस आना चाहेंगे तो तब भी वो आपको रास्ते बड़े बेहतरीन मिलेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि जब आपने वहाँ से निकलना है ज़रूरियात से फ़ारिग़ होने के लिए, तो गेट नंबर 19 से निकलें या 20 से निकलें, बशर्त कि आप नमाज शुरू होने से आधा पौना घंटा पहले ही वहाँ से वापस भी आ जाएँ। अगर आप वहाँ से देर से वापस आएँगे फिर रास्ते वो बंद कर चुके होंगे, फिर आपको वहाँ से एंट्री नहीं देंगे अगर आपने गेट नंबर 19 या 20 से बाहर निकले हुए हैं तो। अगर आप वापस आ गए हैं होटल में तो फिर तो इतना इशू नहीं है, लेकिन अगर आपको थोड़ी बहुत ही हाजत महसूस हो, फौरी तौर पे वहाँ से निकल के जहाँ ग्रीन लाइट है उसके साथ ही रास्ता बाहर जाने का, वहाँ से निकल के लेफ़्ट होकर थोड़ा सा आगे जाके राइट साइड पे 2 गेट लगे हुए हैं बाहर निकलने के लिए, उस पे इलेक्ट्रिक स्टेयर्स भी हैं, दूसरी भी स्टेयर्स हैं, तो वहाँ से आप एग्ज़िट कर सकते हैं या वॉशरूम जा सकते हैं। ये जो उन्होंने नया एक्सटेंशन बनाई है ना, वहाँ से ये आपको बड़ी अच्छी सहूलत दी है उन्होंने कि आप वहाँ से जाके ज़रूरियात से फ़ारिग़ होके फिर उसी रास्ते से बिल्कुल सेम उसी मुकाम से अंदर वापस आ सकते हैं। लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये है कि आप नमाज से कम 1 घंटा पहले वापस आ जाएँ। जैसे ही नमाज ख़त्म होती है या आपको ज़रूरत पेश आती है, फ़ौरी तौर पे निकलें नमाज के बाद, ताकि उससे पहले के रास्ते बंद हो जाएँ, फिर आपको वो जगह वापस आने के लिए बहुत लंबा चक्कर काटना पड़ेगा। तो शॉर्ट रास्ते के लिए आपको इसी रास्ते से अगर वापस आना है तो आपको इसी रास्ते से वापस आने के लिए इस वक्त की पाबंदी का ख्याल करना पड़ेगा, ताकि आपका वहाँ से कम सफ़र हो और आपकी थकावट कम से कम हो, क्योंकि बड़ी बड़ी लंबे रास्ते फिर उन्होंने आपके लिए खोल देने हैं, फिर आप बहुत दूर से होकर वापस आएंगे तो फिर आपकी थकन बहुत ज़्यादा हो जाएगी, फिर आपको इबादत करने में वो मज़ा नहीं आएगा। तो ये आगे चल के मैं इसमें आपके साथ वीडियो भी शेयर करूँगा। वीडियो के आखिर पे उसको पूरी देखिएगा ताकि एक ही चीज़ आपको समझ आ सके। तो अगर मेरी आपको बातें अच्छी लगी हों तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, इस दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा, और बेल आइकन के बटन को भी पुश कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो चलें हम इसके बाद शुरू करते हैं वो वाला रास्ता जहाँ से आपने एग्ज़िट करना है और एंट्री करना है। मस्तदी अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैंने आपको गेट दिखाया है, गेट नंबर 19 बाबुल सलाम का गेट है। इसमें से आप जब एंटर होंगे तो सीधा आप मताफ में उस जगह पहुंच सकते हैं कि जहां पे तवाफ़ शुरू होता है, ग्रीन लाइट के पास ना।
یہ سب سے آسان اور بہترین راستہ ہے. اس میں سے آپ ایگزٹ بھی کر سکتے ہیں اور انٹری بھی کر سکتے ہیں. یہاں سے اگر آپ کو کہیں ضروریات پیش آ جاتی ہیں واش روم جانے کی تو اس سے آپ ایزیلی ہو کے باہر بھی جا سکتے ہیں اور واپس بھی آ سکتے ہیں. لیکن شرط یہ ہے کہ نماز کے فوراً بعد آپ نکل جائیں. نماز سے آدھا پونا گھنٹہ لیٹ ہو جائیں گے نا، نماز آدھا پونا گھنٹہ پہلے، پھر وہ راستے سارے بند کر دیتے ہیں. پھر وہ لمبے رستوں سے آپ کو اندر بھیجیں گے جہاں سے آپ کے لیے مشکلات آئیں گی اور آپ مشکل سے وہاں پہ پہنچ پائیں گے. یہاں پہ جو اس وقت یہ سسٹم چل رہا ہے نا کہ کسی وقت بھی یہ نماز سے کم آدھا پونا گھنٹہ پہلے سارے راستے جو نا بند کرنا شروع کر دیتے ہیں سیکورٹی ریزن کے حساب سے. پتہ نہیں ان کا کیا پلان ہوتا ہے، تو اس میں ہر ایک اپنا پلان ہوتا ہے، اس کے مطابق وہ چلتے ہیں. اب یہ فی الحال یہ جتنے بھی ہیں نا یہ سیکورٹی گارڈ وغیرہ، یہ سیکورٹی کا سسٹم جو ہے نا اس وقت کچھ بھی نہیں کہتا کسی کو کہاں بھی جائیں، یہاں جائیں وہاں جائیں. لیکن جیسے ہی نماز شروع ہونے کا آدھا پونا گھنٹہ آ جاتا ہے تو پھر اس کی رکاوٹیں کھڑی کرنی شروع کر دیں گے. جہاں عورتیں بیٹھی ہوں گی وہاں سے اٹھا دیں گے، کہیں اور بھیج دیں گے. بے شمار کام ایسے کر جاتے ہیں جو ہمارے لیے ناگوار ہو جاتے ہیں، لیکن ان کو بہتر پتہ ہے کہ ہم نے کیسے مینیج کرنا ہے، اس لیے ہم اس پہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. تو یہ چیزیں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے لیے آسانیاں آ جائیں. باب السلام کے لیے 2 گیٹ انٹر ہو رہے ہیں، ایک تو وہ 19 نمبر ہے اور یہ ساتھ دوسرا 20 نمبر گیٹ ہے. یہ دونوں گیٹ اس کے اندر انٹر ہوتے ہیں. اس کے ساتھ الیکٹرسٹی بھی لگی ہوئی ہیں اور اس میں آنے کے لیے اور جانے کے لیے دونوں طرف سے آپ آ جا سکتے ہیں اوپر. اور یہ بڑا اچھا انہوں نے سسٹم بنایا ہوا ہے کہ جنہوں نے سیڑھیاں یوز کرنی ہے وہ سیڑھیوں پہ آ جائیں، جنہوں نے سیڑھیاں یوز نہیں کرنی ہے وہ الیکٹرک چیئرس پہ آ جائیں، الیکٹرک اسٹیئرس پہ آ جائیں. تو یہ سارا سسٹم آپ کے سامنے چل رہا ہے. یہ دنیا اوپر سے آ رہی ہے نیچے، اور یہ سارا ایک بس اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا سسٹم ہے، انسان کا ذہن ہے، اور وہ بے شمار پیسہ اس پہ خرچ کر رہے ہیں، بے شمار پیسہ خرچ کر رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں کبوتر اندر پھر رہا ہے بے دھڑک ہو کے، اسے کوئی کچھ نہیں کرنے والا، اسے پتہ ہے کہ میں نے کچھ بھی مجھے نہیں کوئی یہ کہے گا. اس لیے اب یہ برآمدے سارے خالی پڑے ہوئے ہیں. جیسے ہی نماز کا وقت آنا ہے یہ سارے برآمدے آپ تقریباً فل ہو جائیں گے. اس طرف سے دیکھیں بہت کم لوگ ہیں جو نمازی آپ کو نظر آئیں گے جو یہاں بیٹھے ہوئے ہوں گے. یہ سارا انتظام انہوں نے کیا ہے عورتوں کے لیے بیٹھنے کے لیے نا، کارپیٹ لگے ہوئے ہیں اندر، اور بالکل سامنے دیکھیں یہ پورا برآمدہ جو ہے، یہ راستہ بھی ہے گزرنے کا، برآمدہ بھی ہو جاتا ہے. جب نمازی بہت بڑھ جاتے ہیں تو یہاں تک نمازی آ جاتے ہیں، راستے میں بھی نمازی آئے. چونکہ راستے انہوں نے بنائے ہوئے ہیں اس لیے تو کوشش کیجیے گا کہ رستوں میں مت بیٹھا کریں. جہاں سے وہ منع کریں وہاں سے اٹھ جا کریں، کیونکہ ان کے قانون ہیں، آپ کے اپنے ملک کے قانون ہیں، ان کے اپنے ملک کے قانون ہیں. اس میں پھر مشکلات پیش آ جاتی ہیں جب آپ کسی بھی واقعے پہ ناگواری کا اظہار کرتے ہیں تو کوئی نہ خوشگوار واقعہ پیش آ جاتا ہے جس سے لوگوں کے لیے پریشانی بڑھ جاتی ہے. وہ عربی بولتے ہیں اور دوسرے ملکوں والے مختلف زبانیں بولتے ہیں، نہ ان کی سمجھ ان کو آتی ہے نہ ان کی سمجھ ان کو آتی ہے. جن کو تو عربی آتی ہے وہ تو اپنا مقصد بیان کر لیتے ہیں، ان سے پوچھ لیتے ہیں راستے کا بھی ہر چیز کا. لیکن جن کو عربی نہیں آتی ان کی تھوڑی سی مشکلات پیش آتی ہیں. اس لیے سب سے بہتر حال یہی ہے کہ آپ کوشش کریں کہ قانون کو فالو کریں اور بائی لاس پہ چلیں. کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے ملک کی بدنامی بھی اور آپ کے لیے پریشانی کا باعث بنے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کو میری کاوش پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، بیل آئیکن کو پش کیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کے لیے آسانی کا باعث بن سکے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. السلام علیکم، اللہ حافظ.